बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम। करोड़ों दरूद पाक उस पाक हस्ती पर जिनको अल्लाह ताला ने दोनों जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। नाज़रीन मोहतरम, हम आज आपके साथ हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वो वाक़या शेयर करेंगे कि उनको क्यों और कैसे आग में डाला गया। जब आग की लपटें आसमान को छूने लगी तो इतनी हरारत में काफिरों ने किस चीज पर रखकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग के हवाले किया। तो मेरी वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों से गुजारिश है कि वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने चचा आज़र और अपनी कौम को कहा, तुम किसकी पूजा करते हो? क्या तुम इस शहर में अल्लाह ताला के बगैर कोई और खुदा चाहते हो? तो तुम्हारा क्या ख्याल है? तुम रब्बुल आलमीन के अलावा कोई और खुदा को पूजोगे तो क्या वो तुम्हें बेअज़ाब छोड़ देगा, बावजूद इसके कि तुम जानते हो वो ही इबादत के लायक है। इस कौम का एक सालाना मेला लगता था। लोग जंगल में जाते और शाम तक वहां अपने जश्न में मशगूल रहते। वापसी के वक्त अपने बुत खाने में आते, बुतों की पूजा करते और इसके बाद अपने घरों को वापस चले जाते। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से उन्होंने कहा, कल हमारी ईद है, जंगल में मेला लगेगा, हम नफीस खाने पकाकर बुतों के पास रख जाएंगे और मेले से वापस होकर तबर्रक के तौर पर वो खाना खाएंगे। आप भी हमारे साथ चलें, देखें हमारे दीन और तरीके में क्या बहार है, हम कैसे लुत्फ उठाते हैं। जब मेले का दिन आया तो आपको चलने के लिए कहा तो आपने कहा, मैं शायद बीमार होने वाला हूँ। आपने सितारों को ऐसे देखा जैसे सितारों का हिसाब लगाने वाले देखते हैं, क्योंकि ये कौम सितारों के हिसाब पर बहुत यकीन रखती थी। उन्होंने यही समझा कि शायद आपने सितारों का हिसाब लगाकर ये समझा है कि आप बीमार होने वाले हैं। इस तरह वो कौम आपको छोड़कर मेले पर चलेगी। आप अलैहिस्सलाम ने कई लोगों के सामने वाज़े तौर पर कह दिया था कि मुझे अल्लाह की कसम, मैं तुम्हारे बुतों का बुरा चाहूंगा उसके बाद जब तुम पीठ फेर जाओगे। जब पूरी कौम अपने मेले पर चलेगी तो आपने सोचा कि ये सही मौका है अपने इरादे को अमली जामा पहनाने का। आपने चुपके से बुत खाने का रुख किया। वहां जाकर देखा आपकी कौम के लोगों ने उनके सामने तरह तरह के खाने पकाकर रखे हुए थे ताकि वो वापस आकर खा सकें और बुतों की पूजा करें। तो आपने बुतों के करीब जाकर कहा, तुम खाते क्यों नहीं? आप अलैहिस्सलाम के इरशाद पर बुतों की तरफ से कोई जवाब ना आया। तो आपने फिर कहा, तुम्हें क्या हुआ है, तुम बोलते क्यों नहीं? वो बेजान मूर्तियां थी, उनकी तरफ से क्या ही जवाब आना था। जब आपने देखा कि ये बुत खाने और बोलने की ताकत नहीं रखते, ये तो सिर्फ अपने हाथों से तराशे हुए बेजान बुत हैं, तो आपने इनको कुल्हाड़े के साथ मारना शुरू कर दिया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तमाम बुतों को तोड़ फोड़ कर चकनाचूर कर दिया, सिवाय बड़े बुत के। आपने कुल्हाड़ा उसके कंधे पर रख दिया। जब कौम के लोग वापस आए तो कहने लगे, हमारे खुदाओं को किसने तोड़ा है? कैसे बेअक्ल लोग थे जिनको अभी तक ये समझ नहीं आ रहा था कि जो बुत अपने आप को नहीं बचा सके वो हमारी मदद क्या करेंगे। इन लोगों के इस सवाल पर उन लोगों ने बताया जिनके सामने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा था, मैं तुम्हारे खुदाओं का कुछ ना कुछ बुरा जरूर करूंगा, ये काम इब्राहीम का ही होगा, क्योंकि वो हमारे खुदाओं की बुराई बयान करता था। अब वो कहने लगे, इब्राहीम को सामने लाओ ताकि उस पर गवाहियां कायम करके मुकदमा कायम किया जा सके। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लाया गया तो आपसे पूछा गया कि ये काम तुमने किया है? तो आपने फरमाया, कुल्हाड़ा तुम्हारे बड़े बुत के कांधे पर है, इसने किया होगा। अपने इन खुदाओं से पूछ लो, अगर ये बोलते हैं तो जरूर बताएंगे। आपके इस जवाब पर कुछ देर के लिए तो सोचने लगे कि इब्राहीम हक पर हैं, हम ही बेवकूफ हैं जो ऐसे खुदाओं की पूजा करते हैं जो अपने आप को नहीं बचा सके। यह हकीकत है कि इस मामले पर हम अपने आप पर जुल्म कर रहे हैं। लेकिन कुछ ही देर बाद दोबारा फिर से इन पर बदबख्ती सवार हो गई। कहने लगे, हम इनसे कैसे पूछें, ये तो बोलते ही
نہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب کفار کے بناوٹی خداؤں کو تباہ کر دیا اور دلائل میں بھی ان پر غلبہ حاصل کر لیا تو انہوں نے آپ سے انتقام لینے کا فیصلہ کر لیا اور آپ کو سب سے سخت سزاؤں میں سے سزا تجویز کی، یعنی کہ آپ کو آگ میں جلایا جائے۔ آپ علیہ السلام کو آگ میں جلانے کے لیے جو 4 دیواری بنائی گئی، اس کی بلندی 45 فٹ، چوڑائی 30 فٹ اور لمبائی 45 فٹ تھی۔ ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کا سب سے پہلے مشورہ فارس کے دیہات میں رہنے والے ایک شخص جس کا نام کرو تھا اس نے دیا۔ آپ کو جلانے سے پہلے قید کیا گیا۔ انہوں نے پھر آگ جلانے کے لیے 4 دیواری باڑہ کی طرف بنانا شروع کر دی۔ جب باڑہ تیار ہو گیا تو پھر لکڑیاں جمع کرنا شروع کر دی۔ ہر قسم کی لکڑی 40 دن تک وہ جمع کرتے رہے، یہاں تک کہ اگر کوئی بوڑھی عورت بیمار ہو جاتی تو وہ کہتی اگر مجھے شفا حاصل ہوگی تو میں ابراہیم کو جلانے کے لیے لکڑیاں لاؤں گی۔ جب تمام لوگوں نے مل کر 40 دن تک محنت کر کے کثیر تعداد میں لکڑیاں جمع کر لی تو آگ جلا دی گئی۔ آگ کے شعلے آسمان سے باتیں کرنے لگے۔ اتنی عظیم اور شدید آگ تھی کہ اس کے اوپر فضا میں کوئی پرندہ نہیں اڑ سکتا تھا۔ جب آگ بہت زیادہ شعلہ زن ہو گئی تو اس کی حرارت اتنی دور دور تک پھیل گئی کہ آگ کے قریب جانا کسی انسان کی طاقت میں نہ رہا۔ تو کفار حیران اور پریشان ہو گئے کہ ساری محنت ضائع ہو گئی، کیونکہ انہیں اب سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں کیسے ڈالا جائے۔ تو شیطان نے آ کر ان کی رہنمائی کی کہ ایک منجیک تیار کی جائے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو رسیوں میں جکڑ کر منجیک پہ رکھ کر آگ میں پھینک دیا جائے۔ کافروں نے جب آگ کو منجیک پر رکھ کر آگ میں ڈالنا چاہا تو آپ نے یہ الفاظ مبارک پڑے، تیرے بغیر کوئی معبود نہیں، تیری ذات پاک ہے، سب تعریفیں تیرے لیے ہیں، سب چیزیں تیری ہی ملکیت میں ہیں، تیرا کوئی شریک نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے آگ کو حکم دیا کہ اے آگ ابراہیم پر ٹھنڈی اور سلامت ہو جا۔ اللہ تعالیٰ نے آگ کو ٹھنڈی ہو جانے کے ساتھ ساتھ سلامتی کا بھی حکم دیا تاکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کسی قسم کا نقصان نہ ہو۔ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو آگ باہر جلتی رہی، لیکن اس کی حرارت حضرت ابراہیم علیہ السلام تک نہ پہنچ سکی، بلکہ اللہ تعالیٰ نے آگ کے اندر ایک باغ بنا دیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آگ کو ٹھنڈا ہونے کا حکم دیا تو اس وقت دنیا میں کوئی آگ ایسی نہ تھی جو بجھ نہ گئی ہو، یعنی دنیا میں تمام آگیں ایک مرتبہ بجھ گئی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں 40-50 دن رہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں آگ میں رہنے کے دنوں میں جتنا خوش رہا اور میں نے جتنی عیش و عشرت کی اتنی پوری زندگی میں مجھے عیش و عشرت حاصل نہ ہو سکی۔ اللہ تعالیٰ نے سائے پر مقرر فرشتے کو حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کی شکل میں ان کے پاس بھیجا کہ وہ اکیلے ہونے کی وجہ سے پریشان نہ ہوں۔ آپ کے پاس جبریل جنت میں سے ایک ریشمی قمیض لے آئے اور کہا اے ابراہیم علیہ السلام، بے شک آپ کو رب کہتا ہے کہ آپ کو معلوم نہیں میرے محبوبوں کو آگ کبھی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ ناظرین محترم، اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔